अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं DNN न्यूज़ और पाकिस्तान समेत दुनिया भर की खबरों के साथ मैं हूं आदिया नाज। हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत पर सिविल एविएशन अथॉरिटी ने 1 जून से अंदरून मुल्क परवाज़ों की तादाद में इजाफा कर दिया है। मुल्क में परवाज़ों की तादाद 20 से बढ़ाकर 45 कर दी गई है। वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने दावा किया है कि एटमी धमाका राजा ज़फ़रुल हक, गौहर अयूब और उन्होंने खुद किया था। नवाज शरीफ समेत सारी काबीना एटमी धमाकों के खिलाफ थी। मुल्क के 61 अजला पर इस वक्त टिड्डी दल हमला आवर हो चुके हैं। तर्जुमान NDMA का कहना है कि टिड्डी दल ने मुल्क के 154 में से 61 अजला पर हमला कर दिया है। टिड्डियों के हमले ज़दा इलाकों का सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन जारी है। टंडो आदम में अमीर जमात इस्लामी ज़िला सांगड़ मोहम्मद रफ़ीक मंसूरी ने कहा है कि जमात इस्लामी अपने क़याम के अव्वल रोज़ से ही अल्लाह के दीन के अमली नफाज के लिए कोशां है और अवाम की खिदमत में पेश है। शाहकोट में पुलिस की गुंडागर्दी का वाक़या पेश आया, जहां असलहा डीलर और सियासी समाजी कारकुन उस्मान खालिद ने कहा है कि SHO थाना सिटी शाहकोट राना मुख्तार अहमद ने चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया है। उनके घर वालों को तशद्दुद का निशाना बनाया, कीमती सामान भी ले उड़े। खबर दें बूरेवाला से, जहां घरेलू तशद्दुद के बायस घर से भागने वाले बच्चों की तादाद में रोज बरोज इजाफा होता चला जा रहा है। इस सिलसिले में मुतादिद केसेस सामने आ रहे हैं। पुलिस ने दौरान पेट्रोलिंग एक बच्चे को तहवील में लेकर वालिदैन के हवाले कर दिया। दौरे जदीद में बदलते वक्त के साथ साथ बदीन में हाथ से बनाए जाने वाले बर्तनों की मांग में वाज़े कमी आ चुकी है, जिसके बायस मेहनत कश परेशान दिखाई दे रहे हैं। डहरकी में वापडा की मिली भगत से बिजली चोरी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। घोटकी जिला के मुख्तलिफ इलाकों के मीटर सारिफीन कुंडों से सख्त परेशान हैं। इदारे की जानिब से बिजली चोरों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। सिंध भर में जारी होने वाले जाली डोमिसाइल को कैंसिल करने की मुहिम तेज हो गई है। बदीन में भी नौजवानों ने अपने हकूक पर डाका मारने वालों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। बलोचिस्तान में टिड्डी दल खौफ की अलामत बन गई। इस वक्त बलोचिस्तान के 31 अजला में यलगार जारी है। हजारों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलों पर हमलों से जमींदारों को करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। जमींदारों ने फौरी तौर पर हंगामी इक़दामात का मुतालबा कर दिया है। शेखुपुरा में पुलिस की कार्रवाई, डकैत गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजमान के कब्जे से नकदी, असलहा, मोबाइल फोन और छीनी गई मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई। कार्रवाई DPO शेखुपुरा की हिदायत पर की गई। मुर्गी का गोश्त न हुआ डॉलर हो गया, जो बढ़ता ही चला जा रहा है। इससे कबल 310 रुपए फी किलो फरोख्त किए जाने वाला मुर्गी का गोश्त 450 रुपए फी किलो फरोख्त किया जा रहा है। DPO कमिश्नर खानेवाल आगा ज़ुहैर अब्बास शिराजी की ज़ेर सदारत पंजाब म्यूनसिपल सर्विसेज प्रोग्राम की तरक्याती स्कीमों के बारे में इजलास मुनक़िद किया गया, जिसमें शहर में जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया गया। कोयटा हज़ारा टाउन में मुश्तइल हजूम ने तशद्दुद करके एक शख्स को कत्ल और 2 अफराद को शदीद जख्मी कर दिया। पथराव से पुलिस, DSP और SHO भी जख्मी हो गए। तमाम जख्मियों को BMC अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बिहाड़ी तब्दीली सरकार के दौर में पुलिस गर्दी उरूज पर गरीब रिक्शा ड्राइवर को बिला वजह तशद्दुद का निशाना बना डाला। रिक्शा ड्राइवर ने RPO मुल्तान, DPO विहाड़ी से इंसाफ की अपील की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सऊदी अरब विमेन विंग के ज़ेरे एहतमाम ऑनलाइन मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग की सदारत सेक्रेटरी विमेन विंग PTI सऊदी अरब सना शुएब ने की। इस मौके पर विमेन नेशनल बॉडी और सिटी बॉडी की ओहदेदारान ने भी भरपूर शिरकत की। पंजाब की फ्लोर मिलों ने आटे की फी किलो कीमत में 6 रुपए इजाफा कर दिया है। सूबाई वजीर खुराक अब्दुल अलीम खान का कहना है कि फ्लोर मिलों को आटा महंगा नहीं करने देंगे। जो मिलें ऐसा करेंगी उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। और आखिर में रुख करेंगे खेल के मैदान का। खबर शामिल करेंगे क्रिकेट की, जहां दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम का ऐलान 1-2 रोज में किए जाने का इम्कान है। खिलाड़ियों में सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट याफ्ता प्लेयर्स के साथ इमर्जिंग कैटेगरी के 3 खिलाड़ी भी शामिल होंगे। टीम को तरबियती कैंप 7 जून से शुरू किया जाएगा। तर्जुमान सिविल एविएशन
اتھارٹی کا کہنا ہے کہ یکم جون سے اندرون ملک پروازوں کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے۔ پروازوں کی تعداد 20% سے بڑھا کر 45% تک کر دی گئی ہے۔ اندرون ملک پروازوں میں اضافہ بزنس اور عوام کی بڑھتی ہوئی ضرورت کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ ترجمان سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق اندرون ملک پروازوں کی اجازت اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ کے لیے دی گئی ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ ساری قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایٹمی دھماکہ راجہ ظفر الحق، گوہر ایوب اور میں نے کیا۔ نواز شریف سمیت ساری کابینہ ایٹمی دھماکوں کے خلاف تھی۔ ایٹمی دھماکوں کے وقت میری ڈیوٹی ایسی تھی کہ مجھے باہر جانا پڑا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر کے مسئلے پر میں وہ واحد آدمی تھا جو ایران بھی گیا اور قذافی سے بھی ملنے میں ہی گیا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ 90 روز اہم ہیں۔ ان 90 دنوں میں 6 اہم چیزیں ہونا ہیں۔ تمام کرپٹ لوگ جیلوں میں جائیں گے۔ پاکستان کا خون چوسنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ یہ میری سیاسی سوچ ہے جو غلط بھی ہو سکتی ہے۔ قوم عمران خان سے توقع رکھے کہ وہ آٹا چوروں اور چینی چوروں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ ترجمان NDMA نے بتایا کہ ٹڈی دل کے حملوں کے باعث بلوچستان کے 31، خیبر پختونخوا کے 11، پنجاب کے 12 اور سندھ کے 7 اضلاع متاثر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹڈیوں کے حملے زدہ علاقوں کا سروے اور کنٹرول آپریشن جاری ہے۔ ملک بھر میں 1150 ٹیمیں لوکسٹ کنٹرول آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں۔ ترجمان NDMA کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 3,13,000 ایکڑ رقبے کا سروے ہوا ہے، جس میں سے 4,400 ایکڑ رقبے کا ٹریٹمنٹ کیا گیا۔ بلوچستان میں 1,700 ایکڑ رقبے پر اسپرے کیا گیا۔ پنجاب میں 1000 ایکڑ، خیبر پختونخوا میں 900 ایکڑ رقبے کی ٹریٹمنٹ ہوئی۔ سندھ میں گزشتہ روز 800 ایکڑ رقبے کا ٹریٹمنٹ کیا گیا۔ ٹنڈو آدم سے ہمارے نمائندے ذیشان راہی کے مطابق کوثر مسجد میں جماعت اسلامی کے تحت منعقدہ عید ملن پارٹی سے خطاب کرتے ہوئے محمد رفیق منصوری اور عبدالعزیز غوری نے خطاب میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ماہ رمضان کے روزے اور عبادات کے صلے میں عید الفطر کی صورت میں انعام عطا فرمایا۔ ہم اس موقع پر دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک سے کورونا وائرس سے نجات دلائے گا۔ الحمدللہ جماعت اسلامی نے الخدمت فاؤنڈیشن کے تحت لاک ڈاؤن سے متاثرین کی بلا امتیاز خدمت کی ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم بے سہارا اور مستحقین کی ہر طرح سے مدد کے لیے تیار ہیں۔ اس موقع پر جماعت اسلامی کی ضلعی قیادت، کارکنان کی بڑی تعداد موجود تھی۔ شاہکوٹ سے محمد جاوید کی رپورٹ کے مطابق عثمان خالد نے اپنی والدہ کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ SHO تھانہ سٹی شاہکوٹ رانا مختار احمد خان نے اپنے سرکاری اور غیر سرکاری گنڈوں کے ہمراہ چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کیا، مجھ پر اور اہل خانہ پر دھاوا بول دیا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس سے میری والدہ کے پاؤں کی انگلیاں بھی ٹوٹ گئیں۔ یہی نہیں، گھر بھر کی تلاشی لی، پسٹل مانگتے رہے، پسٹل نہ ملنے پر مجھے گرفتار کر لیا اور جاتے ہوئے لاکھوں روپے مالیت کا قیمتی بلہ بھی ساتھ لے گئے۔ عثمان خالد نے مزید بتایا کہ میرے والد عرصہ 35 سال سے اسلحہ ڈیلر کا کام کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس تمام لائسنس اور اجازت نامے ہیں۔ پولیس کی غنڈہ گردی کے خلاف شہر کی سیاسی، سماجی اور تاجر برادری نے بھرپور مذمت کرتے ہوئے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ بورے والا سے ہمارے نمائندے رضوان سلیمی کی رپورٹ کے مطابق والدین کا اپنے بچوں سے دوستانہ نہ ہونے اور گھریلو تشدد کے باعث گھر سے بھاگنے والے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بورے والا میں ایسے متعدد کیسز سامنے آئے ہیں۔ ایسا ہی ایک بچہ گھر سے بھاگ کر PHP چوکی پر آ گیا، جسے پیٹرولنگ پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ تحقیقات کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ بچہ شاورمے کی دکان پر کام کرتا تھا اور دکان مالک اس پر تشدد کیا کرتا تھا، جس سے تنگ آ کر بچہ گھر چلا گیا۔ گھر پہنچنے پر والدین نے بھی ڈانٹ ڈپٹ کی، جس سے دل برداشتہ ہو کر گھر سے بھاگنے پر مجبور ہوا۔ پیٹرولنگ پولیس پوسٹ کے انچارج عبدالستار سہو اور محمد راز محرر نے 6 گھنٹے کی طویل جدوجہد کے بعد والدین کو ٹریس کیا اور بچہ والد کے سپورٹ کر دیا، جس پر والد پولیس کا شکریہ ادا کرتے رہے۔ اس موقع پر انچارج پیٹرولنگ پولیس عبدالستار نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ والدین اپنے بچوں کو دوستانہ ماحول فراہم کریں تاکہ کسی تکلیف یا مشکل کی صورت میں بچے والدین کو آگاہ کریں۔ بدین سے ہمارے نمائندے اسحاق شیخ کی رپورٹ کے مطابق آج کے جدید دور میں جب ہر چیز مشینوں کی محتاج ہو چکی ہے، وہیں پر ہاتھ کے ہنر کی مقبولیت میں بھی کمی آتی چلی جا رہی ہے۔ کمہاروں کی جانب سے چکنی مٹی سے بنائے جانے والے برتنوں کی مانگ میں کمی کی وجہ سے یہ کاروبار زوال پذیر ہوتا جا رہا ہے۔ مٹی کو اکٹھا کرنے سے لے کر تیار ہو کر مارکیٹ میں آنے تک ایک برتن کو 1 ماہ لگ جاتا ہے، جس میں محنت بہت زیادہ اور مزدوری کم ملتی ہے۔ اسی لیے بہت سے افراد نے اس کاروبار سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے۔ مٹی کے برتن بنانے والے کاریگروں کا کہنا ہے کہ اگر حکومت ان کی پذیرائی کرے تو ان کا کاروبار بین الاقوامی سطح پر ترقی کر سکتا ہے۔
घोटकी से हमारे नुमाइंदे अब्दुल फतेह अवान की रिपोर्ट के मुताबिक जिला घोटकी के बेशतर इलाकों में वापडा की मिली भगत से सिक्योरिंग के बाद भी बिजली चोरी बंद न हो सकी। मीटर सारिफिन कुंडा कनेक्शन वालों से सख्त परेशान हैं। उनका कहना है कि वापडा की मिली भगत से मुतादिद घरानों ने डायरेक्ट कनेक्शन लगाकर एसी चला रखे हैं। ताहम एसडीओ अब्दुल्ला खोसो की तरफ से डायरेक्ट कनेक्शन लगाने वाले बिजली चोरों के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जा रही, जिससे गवर्नमेंट को एक दिन में लाखों करोड़ों का नुकसान हो रहा है। रीचेकिंग टीम आने से कबल ही मुतासिरा इलाकों में वापडा का अमला मुतालिका अफराद को रीचेकिंग टीम की आमद से आगाह कर देता है। अवाम ने वजीर आजम इमरान खान, वजीर बिजली और पानी उमर अयूब से बिजली चोरों और करप्ट अफसरान के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा किया है। बदीन से हमारे नुमाइंदे इसहाक शेख की रिपोर्ट के मुताबिक बदीन प्रेस क्लब के सामने मुकामी बेरोजगार नौजवानों ने जिला बदीन के सरकारी दफातर से जारी होने वाले फेक डोमिसाइल PRC समेत दीगर कागजात को कैंसिल करने के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया। मुकामी नौजवानों को मुलाजमतें और रोजगार न मिलने का एक सबब ये भी है कि सरकारी दफातर में बैठे अफसरान और मुलाजमीन चंद पैसों की खातिर दीगर अजला और सूबों के अफराद को रिहायशी सर्टिफिकेट, डोमिसाइल और PRC बना कर देते हैं, जिससे नौजवानों का मुस्तकबिल दाव पर लग जाता है। एहतजाज के दौरान बदीन के नौजवानों ने मुतालबा किया कि फेक डोमिसाइल, PRC और दीगर कागजात को फौरी रद्द करके मुकामी नौजवानों को रोजगार फराहम किया जाए, ताकि नौजवान तबका मायूसी से बच जाए और उनके घर का चूल्हा भी जलता रहे। चमन से जफर अचकजई की रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में टिड्डी दल के ताज़ा दस्ते हमले के लिए पहुंच गए। बलूचिस्तान के मुतादिद अजला में टिड्डी दल खड़ी फसलों और बागात को चाट गई। कपास, प्याज, मिर्च समेत करोड़ों रुपए की खड़ी सब्जियों और फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। मुख्तलिफ इलाकों में टिड्डी दल की अफजाइश नस्ल से बलूचिस्तान के जिम्मेदारों में शदीद तशवीश पाई जा रही है, जबकि दूसरी जानिब महकमा ज़राअत टिड्डी दल तल्फ करने के हवाले से बेबस दिखाई दे रहा है। टिड्डी दल के वार से चंद मिनटों में सैकड़ों एकड़ पर मुहित फसलों का नामो निशान तक मिट जाता है, जिससे जमींदारों और ठेकेदारों में शदीद तशवीश की लहर दौड़ गई है। जमींदारों का कहना है कि टिड्डी दल के खिलाफ हुकूमत की जानिब से मौसर इक़दाम नहीं किए जा रहे। अगर टिड्डी दल के खिलाफ ऐसे ही गफलत का मुजाहरा किया गया तो न सिर्फ जमींदारों को करोड़ों रुपए का नुकसान उठाना पड़ेगा, बल्कि गरीब किसान नाने शबीना का मोहताज हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 6 माह से टिड्डियों के हमले जारी हैं, मगर महकमा ज़राअत और सूबाई हुकूमत की जानिब से अमली तौर पर कोई खास इक़दाम नहीं किए गए। हुकूमत की जानिब से टिड्डी दल के तदारुक के लिए फौरी तौर पर अगर मौसर इक़दाम नहीं उठाए गए तो ये कोरोना वायरस से भी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं। जमींदारों ने विफाकी और सूबाई हुकूमतों से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर टिड्डी दल पर स्प्रे करें और जमींदारों को मजीद नुकसान से बचाएं। मोहम्मद शिराज सिंधु की रिपोर्ट के मुताबिक DPO शेखुपुरा गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन ने जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन तेज करने की हिदायत जारी की, जिस पर अमल दरामद करते हुए पुलिस ने खतरनाक डकैत गैंग के खिलाफ कार्रवाई की और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से तमाम तर वसाइल को बरोकार लाते हुए बदनामे जमाना परवेज और पेजी डकैत गिरोह को गिरफ्तार कर लिया, जिनके कब्जे से 2.5 लाख से जायद की नकदी, क्लाशनकोव, पंप एक्शन, 2 पिस्टल, कीमती मोबाइल फोन और छीनी गई मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई। मुल्जमान कसूर के थाना कोट राधा किशन में डकैती और इग़वा बराए तावान के मुतादिद केसेस में मतलूब थे। बदीन से इसहाक शेख की रिपोर्ट के मुताबिक बदीन और गिरदोनवाह में मुर्गी के गोश्त की कीमत में इजाफा होता चला जा रहा है। एक हफ्ते के दौरान फी किलो में 150 रुपए इजाफा कर दिया गया। बदीन की होल सेल मार्केट में 400 रुपए फी किलो, जबकि नवाही शहर पीर वाला लाशारी में 440, नंदू शहर में 460 और दीगर छोटे शहरों में 470 रुपए फी किलो में गोश्त फरोख्त किया जा रहा है, जबकि प्राइस कंट्रोल कमेटियां और जिले इंतजामियों की जानिब से मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली गई है, जिसके बायस दुकानदार अपने मनमाने रेट लेने लगे हैं। शहरी दुकानदारों के हाथों लुटने पर मजबूर हैं। बदीन के शहरियों ने मुतालबा किया है कि इंतजामिया फौरी हरकत में आए और मुनाफाखोरों के खिलाफ कार्रवाई करे। खानेवाल से राहिल अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक इजलास में MPA निशात अहमद खान डाहा, असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर, डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग समेत तहसील कौंसल अफसरान और चीफ अफसरान ने शिरकत की। इजलास में फैसला किया गया कि पंजाब म्यूनसिपल सर्विसेज प्रोग्राम की जारी तरक्याती स्कीमें मटेरियल के मयार की जमानत के साथ बर वक्त मुकम्मल की जाएं। जिला खानेवाल में 57 करोड़ 27 लाख रुपए की लागत से 347 स्कीमों में से 327 स्कीमों पर काम जारी है। नई सीवरेज लाइनों की तामीर और पुरानी की सफाई का काम तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। म्यूनिसिपल सर्विसेज प्रोग्राम की तरक्याती स्कीमें जल्द मुकम्मल की जाएंगी ताकि अवाम उनके समरात से मुस्तफीद हो सके। इजलास में जिले भर में जारी तरक्याती स्कीमों, मॉनिटरिंग कमेटी के काम की रफ्तार और सेविंग फंड्स का तफसीली जायजा लिया गया।
کوئٹہ سے ہمارے نمائندے صدیق اچکزئی کے مطابق کوئٹہ کے نواحی علاقے کیرانی روڈ میں لین دین کے معاملے میں گئے ہوئے خروٹ آباد کے رہائشیوں کو ہجوم نے شدید تشدد کا نشانہ بنایا اور الزام عائد کیا کہ یہ لوگ یہاں لڑکیوں کو تنگ کرنے آئے تھے۔ تشدد سے ایک شخص جاں بحق جبکہ 2 شدید زخمی ہو گئے۔ 400 سے زائد افراد کے ہجوم نے نوجوانوں کو پکڑ کر مقامی حمام شاپ منتقل کیا جہاں ان پر شدید تشدد کیا گیا جس سے ایک شخص جاں بحق اور 2 افراد شدید زخمی ہوئے۔ دوسری جانب لاشیں لینے کے لیے علاقہ پولیس کے پہنچنے پر مشتعل ہجوم نے لاشیں دینے سے انکار کر دیا۔ مزاحمت پر ہجوم کے پتھراؤ سے ڈی ایس پی صدر ایاز حیدر اور ایس ایچ او بروری عزت اللہ زخمی ہو گئے، تاہم پولیس نے لاش اور زخمیوں کو بی ایم سی منتقل کر دیا۔ لواحقین، انجمن تاجران اور شہریوں نے بڑی تعداد میں لاش کے ہمراہ دھرنا دیا اور شدید احتجاج کرتے ہوئے نعرہ بازی کی، جبکہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ 9 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میاں اسلم کی رپورٹ کے مطابق وہاڑی کے رہائشی رب نواز کو دن دہاڑے اے ایس آئی محمد آصف اور دیگر نے جو کہ تھانہ صدر وہاڑی میں تعینات ہیں تشدد کا نشانہ بنایا۔ غریب محنت کش نہر پل 22 WB پر رکشے سے چارہ لے کر آ رہا تھا کہ پولیس تھانہ صدر اے ایس آئی پکڑ کر تھانے لے گئے اور الٹا لٹکا کر تشدد کرتے رہے، جیب سے موبائل اور پیسے بھی نکال لیے۔ متاثرہ رکشہ ڈرائیور نے RPO ملتان DPO وہاڑی سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ سعودی عرب سے ہمارے نمائندے جہانگیر خان کی رپورٹ کے مطابق میٹنگ میں موجودہ سیاسی صورتحال اور ممبرشپ کے حوالے سے خصوصی بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر سیکریٹری ویمن ونگ سعودی عرب سناس شعیب نے کہا ہے کہ پارٹی کے تمام ممبران پارٹی کا سرمایہ ہیں۔ ویمن ونگ اپنے فرائض منصبی احسن انداز سے سر انجام دے رہی ہے جس میں تمام ویمن ممبران کا کردار ہے۔ میں ویمن ونگ کی تمام ممبران اور عہدیداران کو دلی خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ صدر سعودی عرب عقیل آرائیں کے تعاون اور ساتھ کی بدولت آج ویمن ونگ اپنے مقام پر ہے۔ میٹنگ میں نمایاں شرکت کرنے والوں میں سارہ قمر، نادیہ عثمان، بازغہ روہیل، عروج اصغر، حمیرہ راجپوت، حفظہ خان، جویریہ اسد اور ڈاکٹر اریج اور دیگر شامل تھی۔ میٹنگ کے اختتام پر گزشتہ دنوں PIA کی فلائٹ کریش میں دنیا فانی سے کوچ کر جانے والوں کے لیے دعائے مغفرت کی گئی، زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی گئی۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کے مطابق آٹے کی قیمت میں 6 روپے اضافے کے بعد 20 کلو کے تھیلے کی ایکس مل قیمت 900 روپے جبکہ پرچون میں 925 روپے ہو جائے گی۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ جنوبی پنجاب میں 20 کلو والا تھیلا 50 سے 60 روپے مہنگا کیا گیا ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق صوبے میں گندم کی قیمت بڑھ کر 1600 روپے من ہو گئی جس کے باعث آٹے کی قیمت بڑھانا پڑی ہے۔ صوبائی وزیر خوراک عبدالعلیم خان کا کہنا ہے کہ فلور ملوں کو آٹا مہنگا نہیں کرنے دیں گے اور جو ملیں ایسا کریں گے ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ قومی کرکٹرز کی ٹریننگ کا طریقہ کار وضع کرنے کے لیے ہیڈ کوچ چیف سلیکٹر مصباح الحق اور PCB حکام کی مشاورت جاری ہے۔ دورہ انگلینڈ کے لیے 25 سے 27 کھلاڑیوں کا اعلان 1-2 روز میں متوقع ہے جن میں سینٹرل کانٹریکٹ یافتہ پلیئرز کے ساتھ ایمرجنگ کیٹیگری کے 3 کھلاڑی شامل ہوں گے۔ تینوں فارمیٹ کے حالیہ اسکواڈز کا حصہ رہنے والے کرکٹرز کو بھی کیمپ میں بلایا جائے گا۔ تربیتی کیمپ 7 جون سے شروع ہوگا۔ ہیڈ کوچ مصباح الحق، PCB میڈیکل پینل کے سربراہ ڈاکٹر سہیل سلیم اور دیگر متعلقہ حکام یہ جائزہ لے رہے ہیں کہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں بایو سیکیور ماحول میں کتنے کھلاڑیوں کو رکھنا مناسب ہوگا۔ رہائشی سہولیات ناکافی ہونے پر متبادل انتظام کیا جائے گا۔ خبروں میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpark.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔